आपको आलम पना साल गिरा अदू को कर दे हसद से तबाह साल गिरा। वजीर आजम शुक्रिया, हर एक को आज खुशी है खुशी के आने की, फरिश्ते भी यही कहते हैं वाह साल गिरा। शहंशाह जमा का बख्त बेदार उम्र दराज रहे, ये गरीब बेकत एक फरियाद लाया है। ऐसे खुशी के मौके पर फरियाद, हुजूर मैं इंसाफ चाहता हूँ। हाँ शौक से कहो, ये तुम्हारा शाह इंसाफ देने के लिए हर वक्त तैयार है। हुजूर शहजादे परवीन ने मेरी गरीब लड़की की अस्मत लूटी। तुझे इसका सबूत पेश करना होगा। हुजूर ये लड़की खुद हाजिर है, कह नहीं सकती अपने मुंह से जो फरियाद है, खानदाने शाही से इस पर हुई बेदार है। मगर हुजूर मैं इसको पहचानता भी नहीं। आए सरापा तस्वीर है गम, क्या ये बात सही है? झूठ, गलत इल्जाम। झूठ मुलाहिदा फरमाइए सरकार, ये शहजादे परवीज का रुमाल जो वहां से फरार होते वक्त रह गया था। उफ, ये मैं क्या सुन रहा हूं, आदिल शाह का फर्जंद और बानी सितम। अब्बा जान, आप भाईजान पर क्यों खफा हो रहे हैं? खामोश। वजीर आजम शहजादे को फिलहाल जिंदान में रखा जाए। अब्बा जान भाईजान को सजा ना देना। बेटा नादिर, इंसाफ के सामने औलाद कुछ नहीं। ये साफ मलका की चालबाजी है। और
یہ تو اچھا نہ ہوا. کیا قید میں بیٹھ کر بھی آپ کا دل ٹھنڈا نہ ہوا؟ نہیں. وہ قید کی سپیاں جھیل کر خود مر جائے گا. نہیں, جب تک میں پرویز کی لاش نہ دیکھوں گی میرا دل ٹھنڈا نہ ہوگا. اچھا, تو اب آگے تھوڑا سا کام تمہیں کرنا ہوگا. دیکھو آدھی رات کو کیا خون؟ نہیں, یہ مجھ سے نہ ہوگا. یاد رکھو میں نے تم کو اپنا رازدار بنایا ہے. مگر اس کے جسم سے بہتا ہوا خون میں نہ دیکھ سکوں گا. تو زہر کا پیالہ. کیوں گھبرائی معلوم ہوتی ہو؟ بھائی کی رہائش ایک فکر دامن گیر ہے. تو فکر کس بات کی؟ ملکہ نے بھائی جان کو زہر دینے کا مشورہ کیا ہے. مگر تدبیر کے آگے تدبیر کیا ہو سکتی ہے؟ اس وقت بھائی جان خطرے میں ہے اور تجھے تدبیر اور تدبیر کی خوشی ہے. لیکن ہم اور آپ کیا کر سکتی ہیں؟ انسان کو چاہیے کہ مصیبت میں خدا پر بھروسہ رکھے. او خدا, میں کس سے مدد چاہوں؟ نوش فرمائیے. ہاری, کیا کبھی میں نے تیری دل فکر ہی کی؟ نہیں. تو پھر تو نے کیوں مجھ سے دشمنی کی؟ شہزادے, پہلے جام کو نوش فرمائیے. مجھ پر الزام لگاتے وقت تجھ
تجھے اپنی معصوم لڑکی کا بھی خیال نہیں آیا؟ افسوس، پاک عصمت بیٹی پر بدنما دھبا لگانے والے باپ شرم بس، جان کو خط کر تو تم بھی اس میں شریک ہو جا. کیا میں کیوں نہیں کیوں سمجھا؟ تو زندہ رہے میں پیتا ہوں. نہیں اسے نہ پیے. کیوں نہیں شہزادے؟ یہ زہر تھا. نہیں نہیں یہ امرت تھا. والد کا بھیجا ہوا زہر بھی آب حیات ہے. نہیں یہ زہر بادشاہ سلامت نے نہیں بھیجا. تو ملکہ صاحبہ نے. اور تم؟ میں گوشت کے ٹکڑے پر لبھایا ہوا کتا ہوں. میں نمک حرام نہ بنوں گا. تو انجام بھی دیکھ لو. او خوبصورت ڈائن میری شہبازی کا اچھا دلا دیا. Thank you.
परवीज के अफ़ाल पर सख्त रंज हो रहा है। मुझे भी उसी का ख्याल है, मगर क्या किया जाए, गुनाह भी तो संगीन था। शहजादा परवीज फरार हो गया। फरार हो गया किस तरह? चंद सिपाहियों की इमदाद से फौज का खून करके। फौज का खून? ये दूसरा गुना। दरगाह क्या भाईजान रिहा हो गए? नहीं, वो फरार हो गया। क्या नालायक की यहाँ तक हिम्मत बढ़ गई? क्यों प्यारी, अब तो तसल्ली हुई? मेरे सरदार, अब नादिर को तख्त का वारिस कब बनाओगे? जब तक परवीज जिंदा है मैं ऐसा कर नहीं सकता। भी नहीं जाती।
छोड़कर जंगल में चला गया तो मुझे इस दुनिया की राहत से क्या मतलब, जहाँ वो वहाँ मैं। बकरी की तरफ सफर करेगा तो तेरी तमाम मुसीबतों का आत्मा होगा। ये खंजर अपने पास रख, इसमें ये करामत है कि मुसीबत के वक्त जब तू खंजर को म्यान से जुदा करेगा उस वक्त तू लोगों की नजरों से रूपोश रहेगा और ये खंजर अपना काम करेगा। Bye.
آمدید دوزخی فرشته کے لذیذ مہمان خوش آمدید پروردگار یہ کیسا اسرار ان آنکھوں سے دنیا دیکھی یہ بھی تماشا اب تم دیکھ
खुदा, ये तो जिंदा है। कितनी खूबसूरत है, मगर बेदार क्यों नहीं होती? ये लकड़ियां कैसी? इन आंखों से दुनिया देखी, ये भी तमाशा अब तो देख। शायद किसी में कुछ राज है। सौतेली माँ है और तुम मेरी वालदा ने दूसरे जवान से शादी करके उसको बच्चा बनाया। वालिद के जुल्म से मैं खुदकुशी करना चाहती थी, इतने में ये जिन मुझे यहाँ उठा लाया। इस दुनिया में मेरा कोई नहीं। न घबरा, मैं तेरी हिफाजत करूँगा। ये तुम यक वयक घबराने क्यों लग गई? और ये तोता क्यों चीखे मार रहा है? परवीन, ये तोता जिनका पहरेदार है, हमेशा उसके आने के वक्त इसी तरह चिल्लाता है। प्यारे परवीन, तू जा। नहीं नहीं, मैं तुझे इस आफत में छोड़कर नहीं जा सकता। तो फिर कोई तरकीब करो। आज मुझे क्या आदमजात की बो आ रही है। यहाँ तो मेरे सिवा कोई आदमजात नहीं। नहीं, तेरे हदबंदी में जरूर किसी इंसान ने कदम रखा है। मैं उसको ढूंढ निकालूंगा और मार डालूंगा। तो मुझे को मार डालो। हा, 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 हा।
مر جاؤں. نہیں نہیں, تمہارے مرنے سے تو میں بے سہارا ہو جاؤں گی. نرو پریزاد, میرا مرنا کوئی مذاق نہیں. چل دیکھ. دیکھ یہ کنڈا درخت اور اس میں لگا ہوا پھول, یہ کنڈا میرا تلسماتی محل ہے. یہ درخت میرا جسم اور پھول میری جان. ان پر جو کوئی انسان قبضہ کرے گا وہی مجھے مار سکے گا, مگر ایسا ہونا ناممکن ہے. پیاری پریزاد, آج میرا دل خوش کرنے کے لیے اپنا ناچ بتا. نہیں, آج میرا جی نہیں چاہتا. نہیں, میرا دل بہلا نہیں پڑے گا. میرے آقا, ایک عالمدار مجھے زخمی کر کے اس طرف آیا ہے. آج میں تجھے مار ڈالوں گا. موت دیکھا جائے گا کہ موت
कमल अंदर आ। मुझे मेरे साहब से मिला दीजिए। अगर तू इस कदर बेकरार है तो दे। इन आंखों से दुनिया देखी, ये भी तमाशा अब तू देख। Bye.
हाँ, बेटे की मोहब्बत ने मुझे दीवाना कर रखा है। उसने माफी चाही, मैंने लातों से ठुकराया। परवीज, परवीज। अब्बा जान। तू हो शैतान? नहीं, इसमें तेरा क्या कसूर है? बोल बेटा, परवीज कभी तुझे प्यार करता था? हाँ, वो मुझे बहुत ही प्यार करता था। तो हाँ, मैं भी तुझे प्यार करूं। मगर अब्बा जान, आप रोते क्यों हैं? बेटा, खुदा ने आंखें रोने को दी हैं। कैसी घरेली आवाज, सच है इंसान गाफिल है। बेहतरी चाहो तो सब्र करो और खुदा पर भरोसा रखो। जो इरशाद। अच्छा, खुदा हाफी। जाना
اتنی خوبصورت ہو؟ آپ پر اس کی قدر تعریف ہو رہی ہے؟ کیوں نہیں، کاش صورت کے ساتھ سیرت بھی ایسی ہوتی تو کیا حضور کو میرے اخلاق نہ پسند آئے؟ اے سفید ناگن، آج تیرا سب راز کھل گیا۔ کیا تو نہیں جانتی ہرے بھی جائن؟ ابا کوئی ہے؟ لے جاؤ اس بدخسال کو، قتل کر دو۔ ابا جان یہ کیا کر رہے ہو؟ کون؟ جائن کا بچہ؟ چھوڑ دوں؟ ناگن کے بچے کو جانے دوں؟ مکار! نہیں نہیں، یہ بیچارہ بے گناہ ہے۔ چاہے ابا امی جان کی جان نہ دے۔ کیوں؟ ہاں یہ بھی ٹھیک ہے۔ جاؤ کیا کہ گرم سلاخوں سے پھوڑ دو اور ہمارے پاس لے آؤ۔ او خدا، خدا، خدا! امی، امی! ابا جان، امی جان کو یہ سمجھتا ہو سلطنت ہم تمہیں سونپ دیں گے؟ نہیں، ہم سلطنت کو جلا کر خاک کر دیں گے، وہ خاک اسی کے منہ پر پھینکیں گے۔ دیکھیے دیکھیے، امی جان کس طرح چیخیں مار رہی ہیں! ارے وہ نہیں نہیں، بیچاری کو اندھی نہ کرو۔ نہیں، جیسا کیا ویسا کرو۔ گیا با
बहू गई, औरत गई, बेटी गई, अब बाकी क्या रहा? सब तो काज। मैं इससे भी नफरत करता हूँ। आलमपना, यार आप क्या कर रहे हैं? खामोश, मैं जो कुछ कर रहा हूँ बजा कर रहा हूँ। ले अब ये तू संभाल। ऐसे जंगल में चला जाऊं जहां कोई न हो, हम सुखन कोई न हो और हम जबा कोई न हो। बेदरो दीवार का ये घर बनाऊंगा, वहां कोई हम साया न हो और पास बार कोई न हो। ये तो बिल्कुल जन्नत का नमूना है। प्यारे, तुमने कभी जन्नत देखी है? नहीं। मैंने देखी है। कहाँ? यही मेरी जन्नत है। फरीदार, क्या तुम पागल हो गई हो? हाँ, मैं तुम्हारे इश्क में पागल हुई। मगर मेरी तो शादी हो चुकी है। नहीं, तुम मेरे हो, मेरे पास रहो। मैं अपनी हुस्न और जवानी सब कुछ देने को तैयार हूँ। तुम कहीं ना जाओ, मेरे पास रहो। जो इज्जत शान वाले,
پیو، خوب برسو، بدکاروں کو فنا کر دو. فرق غرور نہ کر خاک میں ملا کے مجھے، نہ تم ہی چین سے سوئے تھا یوں ستا کے مجھے. ابا بیٹا کیا سوچتے ہو؟ میں سوچتا ہوں کہ ملکہ کے ساتھ بادل، بجلی، ہوا سبھی میرے دشمن بن گئے ہیں. آپ کچھ سوچ ذرا، دنیا غریب کا ٹھکانا ہے. یہ تو اسی بزرگ کا گانا ہے. سودا کر لے تونے کی کا کوئی دوں میں یہاں سے جانا ہے. آپ بندے کچھ سوچ. کون بادشاہ اور شہزادہ نادی؟ تو کون؟ یہ بادل جو گرج رہا ہے اس کے کیا معنی؟ ابا جان مجھے سردی لگ رہی ہے. خاموش، میں نالین سے باتیں کرنا چاہتا ہوں. میں فیلسوف، یہ پانی دنیا کو بہا لے جائے گا؟ نہیں. شاید ہم کو بہا لے جائے گا؟ نہیں. یہی وہ ملکہ ہے، کسی کا نام شمسا ہے. ایسا سوکھ بچہ نے مجھ سے جنا. کیوں شرم سے منہ چھپا لیا؟ آ گیا ہاتھ جو آلی جا. یہ ملکہ نہیں، آپ کا لڑکا نادر ہے. کیا وہ بھاگ گئی؟ سلطنت کا ایسا انتظام؟ جاؤ کرو. مجھے سردی لگ رہی ہے. چمکی، ستارہ ٹوٹا. ہاں ٹھیک ہے، ستم کی بجلی چمکی، قسمت کا ستارہ ضرور ٹوٹا. ابا جان چلو اپنے محل میں چلو، یہاں تو سب اندھیرا ہے. اے نادان اندھیرا کیسا؟ دیکھ سب کی شعائیں نکل رہی ہیں. اندھیرا معلوم ہوتا ہے؟ اے فیلسوف، یہ پانی کیوں برس رہا ہے؟ میں سمجھا آسمان رو رہا ہے. رو رو میری حالت سے رو. دولت کی بدولت میں فسا ہوں، کیسی آفت میں؟ میرا خدمت گار کہاں ہے؟ مجھے نیند آ رہی ہے. معصوم لڑکی، تجھے کیا معلوم ہے کہ تیرے والد
कैसी वहशत में है। वहशत परेशान हाल होकर मैं चला करता हूँ वहशत में। कहाँ पर आप अपनी औलाद का भी तो ख्याल रखिए। औलाद का ख्याल किस लिए? तुम देखते नहीं मेरी औलाद भी तो गिरफ्तार है, बला हुई है। काफिर काफिर देखा है। कहा अब तो मुझसे बता नहीं हो सकता। बेटा ये सब खुदा के तरफ की बातें हैं। भूख लगी है। हाँ अब्बा जान, मुझे भी भूख लगी है।
यही है शहजादी, गिरफ्तार करो। नया बादशाह कौन? जहाँ पनाह सरगाम। और बादशाह सलामत? शहजादे के गम में पागल बनकर नादिर के साथ चले गए। लेकिन मेरी बेटी को गिरफ्तार किस लिए करते हो? चाहे सरगाम के हुक्म से। नहीं नहीं, प्यारे परवीज। फरीदाज, परेशान क्यों हो? फरीदाज, मैंने ख्वाब में वालिद को मुसीबत में देखा। वतन की याद दिला रहा है, जाने की इजाजत दे। तो क्या ये जमीन
तुमको नहीं भाती? भाती है, लेकिन सौतेली माँ चाहे जितना प्यार करे फिर भी सौतेली है। खुदा के लिए मुझे तन्हा ना छोड़ जाओ। अगर तन्हा रहना नहीं चाहती हो तो मेरे साथ आओ। नहीं, तुम यही रहो। ये नामुमकिन है, मुझे मजबूरन जाना पड़ेगा। नहीं, नहीं।
अरवीज मुझ से जुल्म का जवाब लेने आया है। जा, चला जा। कैसा वहशी ख्याल है? छोड़ो, मुझे जाने दो। अब्बा, कहाँ जा रहे हो? बेवकूफ, रियाया पे जुल्म हो रहा है और मैं देखा करूं। लाओ मेरी तलवार, मार डालूंगा। घबरा शाहजादी, सामने देख, उस प्याले में खाक रखी है, उसको लेकर तालाब में डाल। प्यारे तोते, उससे तेरा मतलब? तालाब में सैकड़ों इंसान मछलियां बनकर पड़े हैं, उन सबको अपनी असलियत में लाकर अपने चाहने वाले की इमदाद कर। Thank you.
محل میں رہنے والی مغرور لڑکی, اب تیری پاک بازی کا یہی امتحان ہوگا. او خدا تو رحم کر. نادان, اگر تو رحم کی خواہش رکھتی ہے تو میرا کہنا مان, پھر تیرے لیے وہی تخت و تاج موجود ہے. مجھ کو دیکھ, میں تیرا غلام بن کر رہوں گا. دور ہو شیطان. دیکھتا ہوں میرے ہاتھ سے تجھے کون بچائے گا. میرا خدا بچائے گا. اگر ایسا ہے تو دیکھ. گناہگار کو موت کے حوالے کر دو. رحم رحم عالم پنا رحم. کیوں دیکھا, میں تجھے 24 گھنٹے کی مہلت دیتا ہوں, اگر تو میری نہ ہوگی تو تیرا بھی یہی حشر ہوگا.
গ্রেফতার করা হয়েছে। মারো মারো, কেসা হয় স্যার? I'm gonna make it.
जन्नत के फरिश्ते रहम, क्या अब तक होश में नहीं आए? अरे कल रात को मैं कहा था और आज? अब्बा जान, क्या मेरी आंखें धोखा दे रही है? अब्बा जान, तू को शायद तू परवीज है? हाँ अब्बा जान। बेटा मुझे माफ कर। अब्बा जान मुझे दुआ दीजिए। आए नेकी के फरिश्ते, आपकी इनायत का मैं क्या बदला दे सकता हूँ? बदला देने की कोई जरूरत नहीं। सच्चा मुसलमान नेकी किसी जाह हशमत की गलत से नहीं करता। सच है, लेकिन मुझे आपको खुश करने की तमन्ना है। क्या मुझे सुनहरी जाल में फंसा कर आप खुश होना चाहते हैं? कैसा जाल? क्या आपको मालूम नहीं कि फाहिशा की शक्ल में दुनिया और दौलत उसी का बनाया हुआ जाल है, और उस दुनिया की खूबसूरती में फंस कर आपने अपने दरबार में एक फकीर को कोड़ों से पिटवाया था? यानी आपके अक्ते सानी की तकरीब का जलसा और उस फकीर की पेशीन गोई याद है जिसको आपने कोड़ों से पिटवाया था? वही मैं फकीर हूँ। या खुदा, क्या आप वो फकीर हो? अरे मेरे मोहसिन, मुझे माफ करो। माफी देने वाला वो गफूर रहीम। अब परवीज की ताज पोशी की रस्म भी अदा हो जा। ये कैसा रात? आए शाह न घबरा। इस गैबी हिलाल से ये मतलब है कि ताज बजाए परवीज के नादिर को पहनाया जा और परवीज और परीजाद को मिस्र फतह करने के लिए रवाना किया जाए। जो आमीन आमीन।
बेटा परवीन। मुकद्दस जनाब, तुम फरीजाद के हमरा मिस्र को रवाना हो जा और वहाँ इस्लामी खिदमत बजा लाओ। गुजर की जा के कायम कर दो तुम महराब और मिंबर की। पलट जाओ वहाँ इस्लाम से बुनियाद हर घर की। पूरे झंडे हिलाली आसमां तक धूम हो जाए। सदा आने लगे चारों तरफ अल्लाह अकबर की। इस्लाम का मजहब से मीटा जाओ तुम पे सारा।